मालिक बिन दीनार बहुत बड़े अल्लाह के वली गुजरे हैं। तवज्जो है ना आप हजरत की? अल्लाह के वली गुजरे हजरत मालिक बिन दीनार रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं अन्नहु मर्रा यौमन अला सबीयन, एक दिन वो गुजरे तो वहुवा यलअबु बित्तुराब, एक बच्चा है जो बैठा है मट्टी के साथ खेल रहा है। मट्टी, बच्चे देखते हैं ना मट्टी के साथ खेलते हैं, बच्चों की आदतें बड़ी अच्छी होती हैं, लड़ते भी हैं थोड़ी सी देर के बाद भूल जाते हैं। काश कि यही आदत बड़ों में आ जाए तो मजा हो जाए। बच्चे हैं मट्टी के घर बनाए फिर तोड़ दिए, अगर यही बात बड़ों को समझ आ जाए तो कमाल हो जाए। हाँ जी, रूठ भी जाते हैं फिर खुद ही राजी हो जाते हैं। काश कि ये बात हमें भी समझ आ जाए, जो मिल जाता है उसी पर इक्तिफा कर लेते हैं, ये बात हमें समझ आ जाए। और कभी आपको सुनाऊंगा, जुनैद बगदादी फरमाते हैं 10 आदतें कुत्ते में ऐसी हैं अगर बंदे में आ जाएं तो अल्लाह का वली बन जाए। कुत्ते में ऐसी है, अगर वो बंदे में आ जाएं तो अल्लाह का वली बन जाए, वो आपको सुनाऊंगा। लेकिन आज जो बात सुना रहा हूं, हजरत मालिक बिन दीनार फरमाते मैं गुजर रहा था, एक बड़ा सोना गोल मटोल सोनी सोनी शक्ल, रुखसार नक्शनैन बड़े प्यारे, बैठा हुआ है मट्टी के साथ खेल रहा है। यदहकु तारतन व यबकी उखरा, कभी हंसने लग जाता है कभी रोने लग जाता है। कहते फहममतु अन उसल्लिमा अलैह, मैंने इरादा किया कि इसको सलाम करूं, पूछूं तो सही, कभी रोता है कभी हंसता है, रोने की वजह क्या है, हंसने की वजह क्या है। कहते जब मैंने अंदर से इरादा किया ना कि सलाम करूं तो फम तनाअत नफ्सी तकब्बुरन, मेरे नफ्स ने तकब्बुर की वजह से मुझे रोक दिया, कहा यह बच्चा है तो बड़ा होकर छोटे को सलाम करेगा। और यही बात हमारे अंदर भी रच बस गई, मैं बड़ा, मैं छोटे को क्यों सलाम करूं, मैं बड़ी शान वाला, मैं क्यों सलाम करूं, ये आगे बढ़कर मुझे सलाम करे। हजरत मालिक बिन दीनार फरमाते अभी दिल में तकब्बुर आया था, मैंने अपने नफ्स को मुखातब किया, मैंने कहा या नफ्स कानन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युसल्लिमु अलस सिगारी वल किबार, तुझे नहीं पता आमना के लाल जिनका कलमा मैं पढ़ता हूं वो छोटों को भी सलाम किया करते थे, बड़ों को भी सलाम किया करते। तो क्या हम भी उस सुन्नत पे अमल करते हैं? क्या हम छोटों को बड़ों को सलाम करते हुए प्यार से सलाम का जवाब देते हैं, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। हुजूर से मदीना के बच्चे प्यार करते थे। जब हुजूर सुबह को आते ना मस्जिद नबवी की तरफ, ठंड का मौसम होता तो मदीना के बच्चे अपने बर्तनों में ठंडा पानी लेकर आ जाते और कहते हुजूर अपने प्यारी प्यारी उंगलियां इस पानी में डाल दे, हमारे पानी को बरकत मिल जाएगी। अब हुजूर ठंडे पानी की ठंड को ना देखते, क्योंकि इन बच्चों का दिल रखना होता, क्योंकि इन बच्चों को प्यार देना होता, इन बच्चों को शफकतों से नवाजना होता। तो मेरे आका के गुलाम हुजूर उस ठंडे पानी में अपनी उंगलियां डबो देते। तो मुझे बताएं, क्या हम भी अपने बच्चों से और जो इर्द गिर्द के बच्चे हैं उनसे प्यार करते हैं? क्या बच्चे हमसे मानूस हैं? क्या बच्चे हमारे साथ गुफ्तगू करने को पसंद करते हैं? हजरत मालिक बिन दीनार फरमाते मैंने अपने नफ्स को याद दिलाया, तुम भूल गए हो तो मैं याद दिलाता हूं, हुजूर बड़ों को भी सलाम करते थे, छोटों को भी सलाम करते थे। फरमाते अब मैं आगे बढ़ा, मैंने बच्चे को कहा अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बच्चे ने आगे से जवाब दिया वालैकुमुस्सलाम या मालिक इब्न दीनार, सलाम हो आप पर ऐ मालिक बिन दीनार। कहते मैं हैरान हो गया, पहली मुलाकात, न जान न पहचान, मैं तेरा मेहमान, ये क्या मामला हुआ? मैंने कहा मिन ऐना अरफ्तनी वलम तकुन राइतनी। बच्चे कमाल कर दिया, तुम मुझे कैसे पहचानते हो? वलम तकुन राइतनी, तूने तो मुझे कभी देखा ही नहीं। बच्चा मुस्कुराया, कहा जब अल्लाह ने ना आलम अलस्त में जब वो महफिल सजी थी, अल्लाह ने जब तमाम कायनात को जर्रों की सूरत में जमा करके पूछा था अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं? तो रूह मुस्तफ़ा बोली, फिर सब बोले बला क्यों नहीं, तू ही तो हमारा रब है। तो वहीं तुम्हारी और मेरी पहचान अल हय्युल लज़ी ला यमूत, वो ऐसा जिंदा जिसको मौत नहीं आ सकती, उसने मेरा और तुम्हारा तारुफ वही करा दिया था, वही जान पहचान आज तक काम आ रही है। हजरत मालिक बिन दीनार हैरान हो गए, कहने लगे बच्चे बड़े समझदार लगते हो, अच्छा मेरे सवाल का जवाब दो, मल फर्को बैनल अक्ली वन नफ्स,
نفس میں اور عقل میں فرق کیا ہے؟ نفس میں، میری طرف دیکھے گا، اور عقل میں فرق کیا ہے؟ بچے نے جو جواب دیا نا مزہ آ جائے گا. بچے نے کہا نفسک التی منعتک عن السلام. نفس میں اور عقل میں فرق یہ ہے، ابھی دیکھا نہیں تم نے، تمہارے نفس نے تمہیں منع کر دیا بچے کو سلام نہ کرو. نفسک التی منعتک عن السلام، تمہارے نفس نے روکا، بچہ ہے مٹی سے کھیل رہا ہے، اس سے کیوں سلام کرنا. وعقلک الذی بعثک علیہ، عقل نے پھر سمجھایا، جھاڑ پلائی، ڈانٹی پٹکی. بچہ ہے تو کیا ہوا؟ تمہیں نہیں پتا زہرا کے بابا بچوں کو بھی سلام کرتے تھے، بچوں کو بھی پیار کرتے تھے، تمہیں بھی سلام کرنا چاہیے. کہا یہ عقل میں اور یہ نفس میں فرق ہے. اب حضرت مالک بن دینار تعجب میں پڑ گئے، بچہ ہے لیکن باتیں بڑوں سے بھی آگے کی کرتا ہے. میں نے کہا یہ ماؤں کے دودھ کی تاثیر ہے، یہ ماؤں کے دودھ کی تاثیر ہے. ماؤں نے صدقے یا رسول اللہ کی لوری سنائی ہوگی، لبیک یا رسول اللہ کی لوری سنائی ہوگی، قرآن کی آیتوں کی لوری سنائی ہوگی، تبھی تو بچہ ہو کر بچہ نہیں رہا، بڑوں والی باتیں کر رہا ہے. قد کاٹ چھوٹا ہے لیکن باتیں بڑوں والی ہیں. اب حضرت مالک بن دینار نے دوسرا سوال کیا، اراکا تضحک تارتن وتبکی اخری. اور یہ بات یہاں بھی سناتا چلوں، یہ بھی بچوں کا کردار ہی ہے کہ بات پیار کی جائے تو بچے پھر آگے نظر آتے ہیں. اگر بات پیار محبت کی جائے تو پھر بچے زیادہ مانوس ہوتے ہیں. حالانکہ خود بات بچوں کی عقل میں آنے والی بات نہیں ہوتی، کبھی کبھی مشکل باتیں بھی آ جاتی ہیں، لیکن بچے بھی اگر کھچے چلے آئیں تو سمجھ جائیں رسول اللہ کے فرمان میں تاثیر ہے. بیان کرنے والا بھی محبت سے بیان کرے، سننے والا بھی محبت سے، تو دل کی کایا پلٹ ہی جاتی ہے. حضرت مالک بن دینار نے کہا وقت پورا ہو رہا ہے لیکن یہ جملے سن لیجئے. حضرت مالک بن دینار نے کہا میں نے تمہیں دیکھا، مالکا تلعب بہذا التراب، کیا وجہ ہے تم مٹی سے کھیل رہے تھے؟ حالانکہ اتنی دانشور ہو، سمجھدار ہو، مٹی سے کھیل رہے تھے. بچہ بڑا چاق و چوبند تھا. اس نے کہا لِأَنَّهُ خُلِقَنَا مِنْهُ، ہمیں اس مٹی سے پیدا کیا گیا، تو اس لیے کھیل کر ہاتھوں میں لے کر دیکھ رہا تھا. اچھا تجھے اسی سے پیدا کیا گیا، اچھا تجھے اسی سے پیدا کیا گیا، اچھا تجھے اسی سے پیدا کیا گیا. وَإِلَيْهِ نَعُودُ، اور سمجھ جا وگرنہ تجھے اسی کی طرف لٹایا جائے گا. اس لیے کھیل رہا تھا، مٹی کو دیکھ رہا تھا اپنے آپ کو ہوش دلانے کے لیے. اچھا یہ بتاؤ، میں نے دیکھا کبھی ہنستے تھے کبھی روتے تھے، کیا وجہ تھی؟ کہا وجہ یہ تھی، اذا ذکرت عذاب ربی، جب رب کا عذاب یاد آتا تھا تو رو پڑتا تھا. جب جہنم کے بچھو، جہنم کے سانپ، وہاں کی جھلستی ہوئی آگ یاد آتی تھی تو رو پڑتا تھا. وَإِذَا ذَكَرْتُ رَحْمَتِي، اور جب اس کی رحمت، اس کی بے پناہ شفقتیں، اس کی عنایتیں، اس کی رحمت کی وسعت یاد آتی تو پھر ہنس پڑتا تھا. اب حضرت مالک بن دینار نے آخری سوال کیا، میری بھی بات ختم. ہاں جی، حضرت مالک بن دینار نے کہا اچھا ایو ذنب لکا حتی تبکی، وہ کون سا گناہ ہے جو تم نے کیا ہے اور اس وجہ سے رو رہے ہو؟ حضرت مالک بن دینار نے جب یہ سوال کیا، بچے نے کہا لا تقل ھذا، یہ بات نہ کہنا، انی رأیت امی توقد الحطب الکبار، میں نے اپنی اماں کو دیکھا، وہ روزانہ میرا کھانا بنانے کے لیے جب چولہے میں آگ جلانے کے لیے لکڑیاں رکھتی ہے، بڑی لکڑیوں کو تو آگ نہیں لگتی، تو پھر میری اماں تنکے چن کر، چھوٹی چھوٹی لکڑیاں چن کر نیچے رکھتی ہے، ان کو آگ دکھاتی ہے. جب چھوٹی لکڑیوں کو آگ لگ جاتی ہے تو پھر بڑی لکڑیوں کو بھی آگ لگ جاتی ہے. اور جب بھی یہ منظر دیکھتا ہوں مجھے رونا آ جاتا ہے. قیامت کے دن اگر اللہ نے ابو جہل، عتبہ، شیبہ، بڑے بڑے ظالمین کو آگ میں ڈالنے سے قبل اگر مجھ جیسے چھوٹے تنکوں کو بھی آگ میں ڈال دیا تو پھر ہمارا کیا بنے گا؟